हदीस मुबारक है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के नुज़ूल के बारे में फ़रमाया गया है, जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये नाज़िल हुई तो उस वक़्त मशरिक़ की तरफ, मशरिक़ की सिमत बादल जो है वो दौड़ने लगे और इसी तरह हवा रुक गई और समंदर में जोश पैदा हो गया। जानवर अपने कान खड़े करके सुनने लगे और इसी तरह जितने भी शैतान थे वो भगा दिए गए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी अपनी जलाल और इज़्ज़त की कसम खाई, फरमाए जब भी जिस काम के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा जाएगा, फरमाए मैं उसमें ज़रूर बरकत डालूँगा। तो हमने कोशिश करनी है जब भी काम करें, जो भी काम करें, तो उसके शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रूर पढ़ें। तो एक वक्त ये था कि हफ्सा बैंक उन्होंने अपना वाक़या सुनाया। वो फरमाते हैं एक पाव गोश्त होता था, हमारे घर के 8 अफराद होते और जब हम वालदा को देते तो वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के ले लेती और फिर उसको जब हंडिया में डालती फिर भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के, और फिर जब पकाती फिर भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के, फिर जब हमें खिलाती उस वक़्त भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ती। तो फरमाते हैं 8 घर के बंदे होते थे, एक पाव गोश्त में इतनी बरकत हो जाती वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता था। इसी तरह इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम अहमद बिन हम्बल को दावत दी अपने उस्ताद को। जब वो तशरीफ़ लाए तो खाना दिया, उन्होंने कहा कि तबर्रुक के लिए बचाएंगे, तो आपने खाना सारा ख़त्म कर दिया। तो उन्होंने अर्ज़ किया हुज़ूर हमने कहा था तबर्रुक के लिए बचाएंगे, तो आपने सारा ख़त्म कर दिया है। तो आपने फरमाया ज़रा ये बताओ ये खाना तैयार कैसे हुआ है। उन्होंने अर्ज़ किया हुज़ूर जब सीटियों से गंदम दाने निकाल रहे थे उस वक़्त मेरी घरवाली दाने निकाल रही थी, गंदम निकाल रही थी और मेरी बच्चियां कुरान पढ़ रही थी। और जब फिर इसका आटा गूंदा गया उस वक़्त मेरी घरवाली आटा गूंद रही थी और बच्चियां कुरान पढ़ रही थी। जब सालन तैयार हो रहा था उस वक़्त भी मेरी बच्चियां कुरान पढ़ रही थी और घर वाले सालन तैयार कर रहे थे। जब तैयार हो के मुझे देने लगे उस वक़्त भी बच्चियां कुरान पढ़ रही थी। आपने जितना खाना था सारा ख़त्म कर दिया और उसके बाद फरमाया शायद ज़िंदगी में ऐसा खाना दोबारा नसीब ना हो, इसलिए इतनी बरकत वाला खाना था मैंने सारा ख़त्म कर दिया है। देखिए कैसा वक्त था। आज जब औरतें खाना बनाने लगती हैं, जब खाना तैयार हो रहा होता है उस वक़्त भी गाने चल रहे होते हैं, और इसी तरह जब खाना खाया जा रहा होता है उस वक़्त भी गाने और फिल्में चल रही होती हैं, ड्रामे। तो फिर उसमें नहुसत तो होगी, उसमें बेबरकती तो होगी। फिर उसको खाकर नमाज़ों की तरफ नहीं आएंगे बल्कि फजूल गलत कामों और गुनाह की तरफ लग जाएंगे। अगर खाना जब बन रहा उस वक़्त कुरान पढ़ा जाए और फिर 5 वक़्त नमाज पढ़ के बावुज़ू होकर औरतें खाना बनाएं तो फिर उसको खाकर नूर पैदा होता है दिल के अंदर, इबादत की तरफ भी लज़्ज़त, इबादत में भी लज़्ज़त आती है, सुकून मिलता है। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा ऐसा हुआ, आप बच्चों के साथ गए खेलने के लिए, एक तरफ बैठ के आप दरूद पढ़ने लगे, बच्चे खेल रहे थे। उन्होंने जाकर अर्ज़ किया अम्मी जान की बारगाह में कि अजीब बात यह है हम खेलते रहते हैं और तुम्हारा बेटा हर वक़्त हुजूर पर दरूद भेजता रहता है, इसमें वजह क्या है। तो फरमाया इसकी वजह यह है कि इसमें फ़रीद के साथ साथ थोड़ी सी मेरी भी मेहनत शामिल है। वजह यह है कि जब भी मैंने फ़रीद को दूध पिलाया तो बग़ैर वज़ू के नहीं पिलाया, बेवज़ू नहीं पिलाया, वज़ू करके पिलाया है। तो फरमाया वज़ू करके दूध पिलाया तो उसकी बरकत ये है, बाकी बच्चे खेलते रहते हैं, ये हुजूर की ज़ात पर दरूद भेजता रहता है, हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ात पर दरूद पढ़ता रहता है। इसी तरह हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह 4 साल 4 माह 10 दिन की उम्र थी, वालदा ले गई कारी साहब के पास कुरान पढ़ाने के लिए। जब वहाँ पहुँचे हैं तो कारी साहब ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ाया, तो इन्होंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, फिर सयक़ूलु सुफ़ा, फिर तिलकर रुसुल लन तनालुल बिर्रा वल मुहसनात ला युहिब्बुल्लाहुल जारा, और इसी तरह वइज़ा समिउ मा उन्ज़िला इलर रसूली
قال الملأ الذين استكبروا واعلموا انما غنمتم يعتذرون اليكم اذا رجعتم وما من دابة وما ابرئ نفسي ربما يود الذين، اور اسی طرح سبحان الذی اسریٰ تک پڑھ دیا 15 پارے۔ استاد حیران رہ گئے، فرمایا بچے پڑھنے کے لیے آیا یا پڑھانے کے لیے آیا ہے؟ عرض کہ حضور آیا تو پڑھنے کے لیے تھا، لیکن میری والدہ جب میں اس کے پیٹ میں تھا وہ روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کرتی، یہ 15 پارے ماں کے پیٹ سے میں یاد کر کے آیا ہوں۔ اسی طرح امام محمد رحمۃ اللہ علیہ جب امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس پہنچے ہیں پڑھنے کے لیے تو فرمایا پہلے اس کو حفظ کراؤ۔ تو ایک ہفتے کے بعد جب پہنچے تو فرمایا حفظ کر کے آ گئے؟ عرض کہ حضور میں حفظ کر کے آ گیا ہوں۔ تو ماں باپ کیسے ہوتے تھے اور بیٹے اولاد کیسی ہوتی تھی۔ اسی طرح ایک ہندو لڑکی کھڑی ہو گئی، انڈیا کے اندر پروگرام ہو رہا تھا، محفل ہو رہی تھی، اس نے کہا کیا ہو گیا مسلمانوں، تمہارے اندر ایک حسین ہے دوسرا حسین نہیں آیا؟ تو ایک بزرگ کھڑے ہو گئے تو فرمایا ہاں دوسرا حسین آ سکتا ہے، فاطمہ جیسی ماں نہیں ملتی، علی جیسا باپ نہیں ملتا۔ تو جب ماں باپ گانے سنیں گے، فلمیں اور ڈرامے دیکھیں گے، نماز نہیں پڑھیں گے تو پیدا ہونے والے بچے ڈسکو ڈانسر تو ہو سکتے ہیں، کوئی فرید اور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نہیں ہو سکتا۔ تو اسی طرح ایک بزرگ تھے بڑی عبادت کرتے اور ہوا کے اندر پرواز کرتے، تو ایک دن ان کی گھر والی نے کہا اس کے اندر آپ کی محنت کے ساتھ میری محنت بھی شامل ہے۔ تو انہوں نے کہا تیری محنت کس طرح شامل ہے؟ تو انہوں نے کہا اچھا پھر آج ہوا میں اڑ کر دیکھنا۔ دوسرے دن جب پرواز کرنے لگے تو پرواز نہ کر سکے، تو انہوں نے کہا آپ نے بات تو ٹھیک کی تھی، وجہ یہ تھی کہ پہلے میں وضو کر کے آٹا گوندتی تھی اور کھانا بنا کے دیتی تھی، آج بے وضو اور بغیر طہارت کے بے وضو ہو کر میں نے کھانا بنایا، اس لیے آج وہ مرتبہ مقام پر جس طرح پرواز ہوتی تھی اس طرح نہیں ہوئی۔ تو جب ماں اور باپ مصلی پر آ جائیں، نماز پڑھیں، عبادت کریں، اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، پھر اولاد کو نماز کا کہنا نہیں پڑتا، پھر قرآن مجید کا کہنا نہیں پڑتا، بلکہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں پریکٹیکل ہم نے دیکھا ہے، وہ جب والد یا والدہ مصلی پر آ جائے تو وہ بھی لیٹ کر سجدہ کرنے لگ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگ جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے اولاد کو دین پر لانے کے لیے شریعت پر لانے کے لیے نماز کی طرف پہلے ماں باپ 5 وقت کے نماز پڑھیں، وقت پر نماز پڑھیں، قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ جب ماں باپ پڑھیں گے، شریعت کی طرف آئیں گے، دین کی طرف آئیں گے، تو پھر اولاد خود بخود دین اور شریعت کی طرف آئے گی۔ جب ماں باپ خود ہی نماز نہیں پڑھیں گے، خود ہی گانے سنیں گے، خود ہی ڈرامے دیکھیں گے، فلمیں اور غلط کاموں کی طرف، تو پھر اولاد لامحالہ طور پر اسی طرف جائے گی۔ تو دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنی میں اپنی اولاد کی دینی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور فکر عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتہ۔